अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाजरीन, कराची की हफ्ता भर की अहम खबरों में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की 75वीं बरसी का पुरअक़ीदत एहतमाम हो या पाकिस्तान थिएटर फेस्टिवल में मुख्तलिफ ममालिक के रवायती प्रोग्राम हों, मोबाइल फ़ोन ना लेकर निकल सकने की सूरत हाल पर निगरान वज़ीर आला सिंध की तशवीश हो या मोटरसाइकिल डकैत गैंग की कराची भर में लूट मार हो, कराची में 60,000 वारदातों का रिकॉर्ड हो या निगरान वज़ीर आज़म के बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाई के अहकामात हों, नेपरा में कराची बिजली के बेजा इजाफे पर कराची सार्फिन की शिकायती अंबार हो या गैर कानूनी बॉर्डर पार अफगानियों के खिलाफ क्रैक डाउन हो या हो मुमताज़ आलिम दीन मौलाना ज़ियाउर रहमान मदनी की शहादत। नाज़रीन, हमारे साथ रहिए, मुलाहिज़ा कीजिए ऐसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाज़रीन, पहले लाहौर से इस हफ्ते की खास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महवेश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ कॉस्मोपॉलिटन के मुकम्मल अहवाल के साथ ज़ैनब जतोई। शामिल करते हैं इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस। हरबंसपुरे के इलाके में गैर मुसल्लह शहरी ने 3 डाकुओं से मुकाबला करके वारदात नाकाम बना दी। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने लाहौर चिड़ियाघर और सफारी पार्क की अपग्रेडेशन की मंजूरी दे दी। लाहौर अलहमरा में हुआ श्रीलंकन कल्चर शो का इनेकाद। लाहौर में 5 माह कबल मिलने वाली इंसानी हड्डियां मियाँ बीवी की निकली। लाहौर शहर में डेंगू के मरीजों की तादाद 1000 से बढ़ गई। लाहौर में सजी रंगारंग मलबूसात की नुमाइश। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत ने अवाम के होश उड़ा दिए। लाहौर में मैकडॉनल्ड इंटर स्कूल स्विमिंग मुकाबले, लड़के और लड़कियों की बड़ी तादाद में शिरकत। नाज़रीन, अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रज़िया में बताएंगी इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रज़िया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रज़िया खान और आपको आगाह करूँगी इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। निगरान हुकूमत ने अवाम पर एक और पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में 26 रुपये से ज़ायद इजाफा। इस्लामाबाद में डेविस कप टेनिस मुकाबलों का इनेकाद। पाकिस्तान और इंडोनेशिया की टीमें मद्दे मुकाबिल। रावलपिंडी में जराइम की शरह में कमी रिकॉर्ड। गुज़िश्ता 4 माह में जराइम की शरह में 60% तक कमी। नौजवानों में इंतखाबात से मुतल्लिक आगाही। इलेक्शन कमीशन की जानिब से मुल्क भर में वर्कशॉप्स का इनेकाद। बढ़ती हुई शहरी आबादी से ख़तरनाक मसाइल जन्म लेने लगे। मुल्क में ठोस फजले की शरह में ख़तरनाक हद तक इजाफा। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आलमी यौम जमहूरियत मनाया गया। जी तो नाज़रीन, लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब आपके पेश खिदमत है इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खिदमत है उन खबरों की हेडलाइंस। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की 75वीं बरसी अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाई गई। आला हुक्काम की मज़ार पर हाज़री। पाकिस्तान थिएटर फेस्टिवल में श्रीलंका के रवायती रक्स पर मबनी प्रोग्राम पेश किया गया। शुरका की दादो तहसीन। कोई शख्स मोबाइल फोन लेकर निकल नहीं सकता, ये सूरत हाल काबिल कबूल नहीं, निगरान वज़ीर आला सिंध। कराची में मोटरसाइकिल गैंग की एक और मुनज़्ज़म वारदात। चाय के होटल पर दर्जनों अफराद को लूट लिया गया। कराची मुजरिमों के लिए जन्नत बन गया। गुज़िश्ता 8 माह में 60,000 वारदातें और 90 शहरियों का बेदर्दी से कत्ल। निगरान वज़ीर आज़म के बिजली चोरों के खिलाफ अहकामात जारी। सिंध के तमाम थानों को कार्रवाई का हुक्म। नेपरा में कराची की महंगी बिजली और बेजा इजाफे की दरख्वास्त पर समाअत। कराची सार्फिन ने शिकायत के अंबार लगा दिए। कराची में गैर कानूनी बॉर्डर पार अफगानियों के खिलाफ क्रैकडाउन। छापों में 138 अफगान बाशिंदे गिरफ्तार। कराची गुलिस्तान जौहर में टारगेट किलिंग। मुमताज आलिम दीन मौलाना ज़ियाउर रहमान मदनी शहीद कर दिए गए। कराची तवील अरसे से तैनात मुख्तार कारों और सब रजिस्ट्रार्स को अंदरून सिंध भेज दिया गया। और नाज़रीन, अब वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं। मुलाहिज़ा कीजिए खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि 11 सितंबर पीर के रोज़ बाबाए कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की 75वीं बरसी इंतहाई अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाई गई। मज़ार कायद पर कुरान खानी का भी एहतमाम किया गया।
गवर्नर सिंध कामरान टिसौरी, निगरान वजीर आला सिंध रिटायर्ड जस्टिस मकबूल बाकर, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब, डिप्टी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला और निगरान सूबाई काबीना के अरकान ने मज़ार कायद पर हाज़िरी दी, मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई, फातिहा खानी की और मेहमानों की किताब में अपने तासुरात भी दर्ज किए। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर सिंध ने कहा कि माशी इस्तेहकाम के लिए हम सबको मिलकर काम करने और इत्तेहाद, यकीन, मुहक्कम और नज़्म व ज़ब्त के उसूल पर अमल दरामद की आज बहुत ज़रूरत है। इस मौके पर म्यूनिसिपल कमिश्नर सैयद अफजल जैदी और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। आज काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची की जानिब से जारी पाकिस्तान थिएटर फेस्टिवल के चौथे रोज श्रीलंकन डांस ग्रुप की जानिब से श्रीलंका के रवायती रक्स कन्या पर मबनी प्रोग्राम इनेकाद किया गया, जिसमें सदर आर्ट काउंसिल मोहम्मद अहमद शाह, कौंसिल जनरल श्रीलंका जगत अब्यूर्ना समेत मुख्तलिफ ममालिक के सफारतकारों ने शिरकत की, जिसमें मारूफ गुलकार अहसन बारी, श्रीलंकन गुलकार सोनाल पर अभिषिता, पाकिस्तानी गुलकारा सोनिया और मुनीब खान ने अपनी आवाज़ का जादू जगाया, जबकि श्रीलंकन डांस ग्रुप में लैला मैं लैला, हेरिटेज ऑफ श्रीलंका, रिवायती देवदासी रिधम राता के उन्वान पर मबनी ज़बरदस्त रक्स पेश किया गया और थमा थम पर ड्रम बजाया, जिसको शायकीन ने बेहद पसंद किया। श्रीलंकन गुलकार सोनाल पर अभिषिता के साथ एहसन बारी ने मुश्तरका म्यूजिकल परफॉर्म किया, जबकि सोनाल पर अभिषिता ने पाकिस्तानी गुलकारा सोनिया के साथ मिलकर आलमी शोहरत याफ्ता पाकिस्तानी गाना पसूड़ी गाकर महफिल लूट ली। निगरां वज़ीर आला सिंध रिटायर्ड जस्टिस मकबूल बाकर की सदारत में सिंध काबीना के इजलास में निगरां वज़ीर आला सिंध ने IG पुलिस को स्ट्रीट क्राइम के खिलाफ फैसला कुन ऑपरेशन करने का हुक्म देते हुए कहा है कि शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देना हुकूमत का काम है। कोई शख्स मोबाइल फ़ोन लेकर निकल नहीं सकता। ये सूरत हाल किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। निगरां वज़ीर आला सिंध ने IG पुलिस को हिदायत की कि मुग़वियों को फौरी तौर पर बाजियाब करवाया जाए और घोटकी कंधकोट पुल पर काम शुरू किया जाए। पुल बन जाए तो इलाका खुल जाएगा और अमन अमान बेहतर हो जाएगा। इंस्पेक्टर जनरल पुलिस ने अमन व अमान से मुतालिक सूबे भर की सूरत हाल पर सिंध काबीना को ब्रीफिंग दी। सिंध काबीना ने कच्चे में आर्मी के साथ पुलिस और रेंजर्स के ऑपरेशन का फैसला कर लिया। सिंध काबीना ने कराची में रेंजर्स की तैनाती 6 माह करने का फैसला भी किया। काबीना के इजलास में सूबाई वज़रा, चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर फ़खर आलम, IG पुलिस रिफत मुख्तार, प्रिंसिपल सेक्रेटरी हसन नकवी, एडवोकेट जनरल, प्रोसिक्यूटर जनरल और दीगर मुताल्लिक़ अफसरान शरीक हुए। कराची ज़िला वस्ती के इलाके शफीक मोड़ पर कायम चाय के होटल पर जुमेरात और जुमे के दरमियानी शब 1 दर्जन नए मॉडल की 125 मोटरसाइकिलों पर सवार 24 डकैतों के गैंग ने चाय के होटल पर बैठे दर्जनों अफराद से लाखों रुपए और तमाम अफराद के मोबाइल फ़ोन और दीगर सामान लूट लिया। मुल्जिमान ने वारदात के दौरान होटल के मालिक की भी सफाया कर दिया। मोटरसाइकिल डकैत गैंग की हालिया 2 माह के दौरान दूसरी और मुनज़्ज़म कार्रवाई है। मोटरसाइकिलों पे आए, बम असला और असले से लेस थे, महंगी तरीन उनके पास असले थे। पूरे होटल में 50 लोग बैठे हुए, सबको उन्होंने हैंग किया, एक एक करके सबको लूटा और उसके बाद चले गए। गुज़िश्ता माह अजीज़ाबाद के इलाके यासीनाबाद में भी मोटरसाइकिल गैंग ने चाय के होटल पर वारदात की थी। इसी होटल पर बैठे एक मुर्गी के ताजिर जबकि एक दूसरे शख्स से 5 लाख रुपए नकदी लूट कर फरार हो गए थे। अजीज़ाबाद के एक घर में मोटरसाइकिल गैंग ने वारदात के दौरान 75 लाख रुपए से ज़ायद की वारदात की थी। कराची जराइम पेशा अफराद और सफ़ा कातिलों के लिए एक जन्नत का रूप धार चुका है। महकमा पुलिस की कराची में स्ट्रीट क्राइम और डकैती वारदातों पर 1 जनवरी से 31 अगस्त तक की रिपोर्ट में एतराफ़ किया गया है कि रवा साल गुज़िश्ता 8 माह में कराची में जराइम की 60,000 से ज़ायद वारदातें हुई। 1 जनवरी से 31 अगस्त तक कराची शहरियों से तकरीबन 19,000 मोबाइल फ़ोन, 39,000 से ज़ायद मोटरसाइकिलें और तकरीबन 1100 गाड़ियाँ चोरी या छीनी गईं, जबकि 13 ताजरों को भत्ते की पर्चियाँ दी गईं और 6 को अगवा किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक 8 माह के दौरान 90 से ज़ायद शहरी डकैती मुज़ाहमत पर कत्ल हुए और सैकड़ों शहरी डकैती मुज़ाहमत पर ज़ख्मी हुए, जबकि मुख्तलिफ दीगर वाक़यात में 422 शहरियों की जान गई। दूसरी जानिब वज़ीर आला हाउस में निगरान वज़ीर आला रिटायर्ड जस्टिस मकबूल बाकर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें सूबाई निगरान काबीना ने कराची में स्ट्रीट क्राइम्स की रोकथाम का फैसला करने समेत स्ट्रीट क्रिमिनल्स और ड्रग माफिया के खिलाफ ऑपरेशन शुरू करने का फैसला किया है।
سندھ کے تمام تھانوں کو بجلی چوری کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا گیا ہے۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی ہدایت پر سندھ میں بھی بجلی چوروں کے خلاف اینٹی تھیفٹ الیکٹریسٹی مہم شروع کر دی گئی ہے۔ آئی جی سندھ رفعت مختار نے صوبے کے تمام تھانوں کی پولیس کو بجلی چوروں کے خلاف فوری کارروائی کا حکم جاری کیا ہے۔ اے آئی جی آپریشن کی جانب سے افسران کو ہدایت جاری کی گئی ہے کہ اپنے علاقے میں بجلی کی فراہمی پر مامور کمپنیوں کے سربراہان کے تعاون سے بجلی چوروں کے خلاف فوری آپریشن شروع کریں۔ نیپرا میں کراچی کے لیے بجلی کی قیمت میں اضافے کی درخواست پر سماعت ہوئی، جس میں کراچی کے صارفین نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ کراچی کے صارفین کے لیے مختلف سہمائی ایڈجسٹمنٹس کی مد میں بجلی مہنگی کرنے کی درخواست پر سماعت میں کراچی کے صنعتی و گھریلو صارفین سیخ پا ہو گئے۔ صارفین نے نیپرا اتھارٹی سے بجلی شکایات اور پریشانیوں سے آگاہ کرتے ہوئے بجلی کی قیمتوں میں اضافے کی درخواست کو مسترد کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ دوسری جانب وفاقی حکومت کی کراچی کے لیے بجلی کی قیمت میں اضافے سے متعلق درخواست پر سماعت مکمل کر لی گئی۔ نیپرا کے مطابق اتھارٹی اعداد و شمار کا جائزہ لے کر فیصلہ جاری کرے گی۔ کراچی پولیس نے غیر قانونی طریقے سے بارڈر پار کر کے آنے والے افغانیوں کے خلاف شہر بھر میں سخت کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں چھاپوں کے دوران 138 افغان باشندوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ضلع کورنگی سے 45 افغانی باشندے، ضلع ایسٹ سے 23، ضلع ویسٹ سے 34، ضلع ملیر سے 14، ضلع ساؤتھ سے 2 اور سٹی پولیس نے 9 افغان باشندوں کو گرفتار کیا ہے۔ پولیس حکام کے مطابق افغان باشندوں میں مشکوک افراد کا کرمنل ریکارڈ حاصل کیا جا رہا ہے۔ پاکستان رینجرز سندھ کا بھی غیر قانونی طور پر مقیم تارکین وطن افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ دوران اسنیپ چیکنگ ہب چیک پوسٹ پر 41 غیر قانونی مقیم تارکین وطن افراد کو گرفتار کر لیا، جن میں مرد، عورتیں اور بچے بھی شامل ہیں۔ کراچی گلستان جوہر میں ٹارگٹ کلنگ کے واقعے میں 46 سالہ ممتاز اہل حدیث عالم دین مولانا ضیاء الرحمان مدنی جاں بحق ہو گئے۔ پولیس اور ریسکیو عملے نے لاش کو جناح اسپتال منتقل کیا۔ مقتول جامعہ ابو بکر اسلامیہ کے محتمم تھے۔ ایس ایس پی ایسٹ عرفان بہادر کے مطابق مولانا ضیاء الرحمان مدنی رات کے معمول کے مطابق واک کے لیے گلستان جوہر آئے تھے۔ واقعہ ٹارگٹ کلنگ ہے، جس کی مختلف زاویوں سے تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ایک موٹر سائیکل پر 2 حملہ آور تھے۔ جائے وقوعہ سے 2 مختلف ہتھیاروں کے 11 خول ملے ہیں، جو فورنزک کے لیے بھیج دیے گئے ہیں۔ واقعہ فرقہ وارانہ ہے اور کچھ اور تحقیقات کی جا رہی ہے۔ واقعے میں رو کے ملوث ہونے کا شبہ ہے۔ مولانا ضیاء الرحمان مدنی کی شہادت پر صدر عارف علوی اور گورنر سندھ کامران ٹیسوری سمیت مذہبی اور سیاسی تنظیموں کے قائدین اور دیگر علماء کرام نے افسوس اور تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے مرحوم کی مغفرت کی دعا کی ہے۔ نگراں سندھ حکومت نے بورڈ آف ریونیو سندھ میں بڑے پیمانے پر مختار کار اور سب رجسٹرارز کے تبادلوں اور تقرریوں کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ ریونیو ڈپارٹمنٹ حیدرآباد کی جانب سے 11 ستمبر کو جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق الیکشن کمیشن کے خط کی روشنی میں ذمہ دار اتھارٹی کی منظوری کے بعد صوبے بھر کے مختار کاروں کے تقرر و تبادلے کے احکامات جاری کیے جا رہے ہیں۔ اس نوٹیفیکیشن کے تحت صوبے کے 170 مختار کاروں کے تبادلے و تقرریاں کی گئی ہیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق کراچی کے بیشتر مختار کار جو کہ ایک عرصے سے تعینات تھے، انہیں اندرون سندھ بھیج دیا گیا ہے، جبکہ دوسرے نوٹیفیکیشن میں ریونیو ڈپارٹمنٹ کے 38 سب رجسٹرارز کا بھی تبادلہ کیا گیا ہے اور کراچی میں تعینات سب رجسٹرارز کو صوبے کے مختلف شہروں میں بھیج دیا گیا ہے۔ جی تو ناظرین، آپ نے ملاحظہ کی ہفتے بھر کی اہم خبریں۔ ناظرین اب چلتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کی جانب، اور بریک کے بعد لاہور سے صبا چودھری آپ کو بتائیں گی لاہور کی خاص خبروں کی تفصیل۔ ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ ہربنس پورہ کے علاقے میں غیر مسلح شہری نے 3 ڈاکوؤں سے مقابلہ کر کے واردات ناکام بنا دی۔ کینال بینک کے قریب گلی میں عبدالرحمان نامی موٹر سائیکل سوار نے واردات ناکام بنائی اور مسلح ڈاکوؤں کو بھاگنے پر مجبور کیا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ موٹر سائیکل سوار 3 ڈاکوؤں نے عبدالرحمان کو لوٹنے کی کوشش کی۔ شہری عبدالرحمان موٹر سائیکل گرا کر ڈاکوؤں سے ہاتھا پائی کرتا رہا۔ اسی دوران مسلح سیکیورٹی گارڈ مدد کے لیے آیا تو ڈاکو فرار ہو گئے۔ شہریوں کے مطابق 15 روز کے دوران اسی گلی میں یہ تیسری واردات ہے۔
جی ناظرین، تو اب بڑھتے ہیں اپنی اگلی سٹوری کی جانب۔ اب آپ کو بتائیں کہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے لاہور چڑیا گھر اور سفاری پارک کی اپ گریڈیشن کی منظوری دے دی ہے، جس کے تحت لاہور چڑیا گھر اور سفاری پارک میں کئی جانوروں اور پرندوں کا اضافہ کیا جائے گا۔ مزید بتا رہے ہیں محمد الیاس اپنی اس رپورٹ میں۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے لاہور چڑیا گھر اور سفاری پارک کی اپ گریڈیشن کی منظوری دے دی۔ اجلاس میں پلان پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ بریفنگ میں بتایا گیا چڑیا گھر اور سفاری پارک میں کئی جانوروں اور پرندوں کا اضافہ کیا جائے گا۔ اژدہے اور سانپوں کی نئی اقسام بھی لاہور چڑیا گھر میں لائی جائیں گی۔ سفاری پارک میں ہاتھی، گینڈے، زرافے، زیبرے، شتر مرغ اور ہرن کی مختلف اقسام کا اضافہ کیا جائے گا۔ لاہور چڑیا گھر اور سفاری پارک میں ایکویریم میں 142 اقسام کی سمندری حیات بھی رکھی جائیں گی۔ جانوروں کے لیے عالمی معیار کے پنجرے بھی بنائے جائیں گے۔ سفاری پارک میں افریقن زون، ڈیزرٹ اور سالٹ رینج بنائے جائیں گے۔ نائٹ سفاری شروع کی جائے گی۔ نگران وزیر اعلیٰ نے لاہور چڑیا گھر اور سفاری پارک میں ای ٹکٹنگ سسٹم متعارف کرانے کی بھی ہدایت کی ہے۔ شہری سفاری پارک میں خصوصی خیموں میں قیام بھی کر سکیں گے۔ نگران وزیر اعلیٰ نے اس عزم کا اظہار کیا کہ لاہور چڑیا گھر اور سفاری پارک کو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق اپ گریڈ کیا جائے گا۔ ناظرین، الحمرا آرٹ کونسل میں سری لنکا کے کلچر پر ایک شاندار تقریب سجائی گئی، جس میں سری لنکن ثقافتی پہناوے میں ملبوس آرٹسٹوں نے دیوداس ہیریٹیج آف سری لنکا، ریدم راتا اور دیگر پرفارمنس پیش کی۔ دیکھیے اصغر سلیمی کی یہ رپورٹ۔ الحمرا آرٹ کونسل لاہور میں شاندار تقریب سجائی گئی، جس میں کونسل جنرل سری لنکا جگت ابورنا، چیئرمین الحمرا قاسم علی شاہ اور سیکرٹری اطلاعات و ثقافت علی نواز ملک سمیت شرکا کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ سری لنکن گلوکار سونل اور پاکستانی گلوکار احسن باری کی زبردست پرفارمنس نے میلہ لوٹ لیا۔ سری لنکن ثقافتی پہناوے میں ملبوس آرٹسٹوں نے دیوداسی ہیریٹیج آف سری لنکا، ریدم راتا اور دیگر پرفارمنس پیش کر کے دیکھنے والوں کے دل مول لیے۔ تقریب کا مقصد پاکستان اور سری لنکا کے ثقافتی تعلقات کے 75 برسوں کی کامیابیوں کو بھرپور انداز میں منانا تھا۔ ناظرین، آپ کو بتائیں کہ لاہور میں 5 ماہ قبل ملنے والی انسانی ہڈیاں میاں بیوی کی نکلی، جنہیں پشاور سے مزدوری کے لیے آنے والے 2 دوستوں نے قتل کیا۔ مقتولین کے موبائل فون سے پکڑے جانے والے ملزمان کو خیبر پختونخوا سے گرفتار کیا گیا۔ دوران تفتیش ملزمان نے قتل کی کیا وجہ بتائی، دیکھیے نعمان شیخ کی اس رپورٹ میں۔ لاہور میں ڈینگی مثبت کیسز کی تعداد 1000 سے بڑھ گئی۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کا کہنا ہے کہ ڈینگی متاثرہ اور ہاٹ سپاٹ ایریا کو ٹارگٹ کر لیا گیا ہے اور ہیلتھ افسران کو متاثرہ علاقوں کا وزٹ اور ڈینگی سرگرمیوں کی مانیٹرنگ کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا نے بتایا کہ لاہور میں ایک دن میں 34 کیس سامنے آئے ہیں اور ایک علاقے سے 3 مریض سامنے آنے پر پورے علاقے میں ڈینگی اور سمارٹ صفائی مہم کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ لاہور میں 1036 لاروے ملنے پر تقریباً 7000 پوائنٹس پر ڈینگی سپرے کیا گیا ہے۔ ناظرین، بدلتے موسم کے ساتھ ہی پہناوے کے رنگ بھی بدلنے لگے ہیں۔ خواتین کی دلچسپی کو مد نظر رکھتے ہوئے لاہور میں رنگا رنگ ملبوسات کی نمائش کی گئی۔ ڈیزائنر نے نمائش میں خواتین کو سجنے سنورنے کے مشورے بھی دیے۔ اسی نمائش میں آئی خواتین کا کہنا تھا کہ ہلکے رنگوں اور دیدہ زیب امبرائڈری سے تیار ملبوسات ہماری اولین پسند ہیں اور ان ملبوسات کا پہناووں کی دنیا میں شاندار اضافہ ہے۔ ناظرین، بجلی کی بڑھتی قیمتوں کے بعد ملک میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہیں، جس کے بعد عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے۔ شہریوں نے اضافے کو ظلم قرار دے دیا ہے۔ دیکھیے اسی بارے میں لاہوری عوام کا رد عمل۔ پیٹرول بہت مہنگا انہوں نے کر دیا، آگے کام کے حالات بہت لوز ہیں، ٹھیک ہے، کام شام ہے نہیں اور یہ پیٹرول کی ایوریج بڑھائی جا رہے ہیں۔ ان کو چاہیے کہ کمی پیشی کریں۔ روٹی ایک تو اتنی مشکل ہے، ٹھیک ہے، اوپر سے پیٹرول جو نا اس نے جان کھا لی ہماری، کچھ بھی نہ کوئی کاروبار ہے، اس کا پیٹرول پورا کرے کہ بچوں کو کھانا کھلائیں، بڑا مشکل ہو گیا سر۔ قسم سے آنسو نکل رہے ہیں دیکھ کے، پیٹرول 560 کا ڈلوایا، یہ صبح ختم ہو گیا۔ پیٹرول دن بہ دن مہنگائی کرتے جا رہے ہیں، عوام کیا کرے؟ ہم جیسے جو مزدور دار یہ ہے نا نوکری پیشہ لوگ، یہ تو پاگل ہو جائیں گے جیسے یہ پیٹرول بڑھا رہے ہیں، بڑھاتے جا رہے ہیں۔ پیٹرول 350 روپے کا ہم ڈلوا کے ہم آگے کام پہ کیا کریں گے یا کام سے کیا آئیں گے؟ 18,000 روپے سیلری ہے، مکان کا کرایہ دیں، کھانا پورا کریں یا اس کا پیٹرول پورا کریں؟ تو برائے مہربانی
हुकूमत से कहें कि ये पेट्रोल सस्ता कर दें बराए मेहरबानी। जी नाजरीन, तो आखिर में आपको बताएं कि लाहौर में मैकडॉनल्ड इंटर स्कूल स्विमिंग मुकाबले हुए, जिसमें लड़के और लड़कियों ने बड़ी तादाद में शिरकत करके इस इवेंट को यादगार बनाया। इस 2 रोज़ा इवेंट में मुख्तलिफ एज ग्रुप्स के मुकाबले रखे गए, जिसमें बच्चे और बच्चियों ने अपनी सलाहियतों का मुजाहरा किया। स्विमर्स का कहना था कि गर्मी के मौसम में स्विमिंग करना सबको अच्छा लगता है, इस तरह के ज़्यादा मुकाबले होने चाहिए। तफसीलात जानिए मोहम्मद यूसुफ अंजुम की इस रिपोर्ट में। लाहौर के निश्तर पार्क स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के इंटरनेशनल स्विमिंग पूल पर 2 रोज़ा मैकडॉनल्ड इंटर स्कूल स्विमिंग चैंपियनशिप का इनेकाद किया गया। मैं 4 इवेंट्स में किया था, चारों में गोल्ड मेडल आए हैं। फ्यूचर में फ़िलहाल तो अभी पढ़ाई के प्लान्स हैं, उसके आगे देखा जाएगा कॉलेज में क्या करूँ। स्विमिंग कंटिन्यू करने का है अभी। कॉमनवेल्थ गेम में मैंने रिप्रेजेंट किया था और इसी साल में दोबारा मैं पार्टिसिपेट करना चाहती हूँ और पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना चाहती हूँ। स्पोर्ट को हमें करना चाहिए क्योंकि हर किसी को चांस नहीं मिलता। आपको नहीं पता कि आपके मुल्क के अंदर कितने लोग कैपेबल हैं जब तक आप उनको एक्सप्लॉइट नहीं करेंगे। ये कंपटीशन एक हमारे लिए होता है कि हम दूसरों के साथ देख सकें कि हम किधर तक हैं और हमें कितनी तैयारी की ज़रूरत है। बच्चियों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसी तरीके से वो इम्प्रूव करती हैं और फिर आगे करते करते वो पाकिस्तान की नेशनल टीम, पाकिस्तान की इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स में नुमाइंदगी करती हैं। मैंने 4 इवेंट्स में हिस्सा लिया, एक में मेरा सिल्वर मेडल आया, बाकी 3 में मेरा ब्रॉन्ज़ आया। पढ़ाई के साथ साथ इनकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ और स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़, बच्चियों को स्कूल से एक्चुअली अनफॉर्चुनेटली इतनी ज़्यादा इंकरेजमेंट नहीं मिलती है। ये सारा इनका पर्सनल एफर्ट होता है और पेरेंट्स की भी साथ साथ ना हार्ड वर्क होता है विच टेक्स देम ऑफ। नाजरीन, ये था लाहौर का अहवाल। मुझे दीजिएगा इजाज़त। आपको इस्लामाबाद से ज्वाइन करेंगी रज़िया खान, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, शामिल करते हैं इस्लामाबाद से पहली खबर। महंगाई से मुसलसल निबर्द आजमा आवाम की मुश्किलें कम ना हो सकी। हुकूमत ने पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में 26 रुपये 2 पैसे जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में 17 रुपये 34 पैसे का बड़ा इजाफा कर दिया। हालिया इजाफे के बाद फ़ी लीटर पेट्रोल की कीमत 331 रुपये 38 पैसे जबकि फ़ी लीटर डीजल की कीमत 329 रुपये 18 पैसे तक पहुंच गई है। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। बिजली के बिलों से बिलबिलाते आवाम को पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भारी इजाफे का जोरदार झटका। पेट्रोल 26 रुपये 2 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। हाई स्पीड डीजल की कीमत 17 रुपये 34 पैसे बढ़ा दी गई। रात 12 बजते ही पेट्रोल की कीमत 305 रुपये 36 पैसे से बढ़कर 331 रुपये और 38 पैसे हो गई है। पहले से ही होशरबा महंगाई के सताए आवाम एक बार फिर फट पड़े। जब पेट्रोल महंगा होता, हर चीज़ जो सब चीज़ें जो खाने पीने की अशिया वो भी महंगी हो जाती। इन्हें चाहिए कि आवाम के लिए कुछ सोचें, कुछ करें। इन्होंने तो बहुत बुरा हाल कर दिया। आवाम तो गुर्बत तो क्या, गुर्बत से भी नीचे चली गई है। दिन ब दिन टेंशन बढ़ती जा रही है। अब ये राइड लगाते हैं हम लोग, ठीक है, पहले उसमें कुछ 4 पैसे बच जाते थे, अब तो बिल्कुल ही। हाई स्पीड डीजल की बात की जाए तो इसकी फी लीटर कीमत में 17 रुपये 34 पैसे का इजाफा हुआ है, जिसके बाद इसकी कीमत 311 रुपये 84 पैसे से बढ़कर 329 रुपये 18 पैसे हो गई है। डीजल की कीमतों में इजाफे से किराए बढ़ने और शहरियों की सफरी मुश्किलात मजीद बढ़ने का इम्कान है। पेट्रोल तो बहुत भाई महंगा हो गया। सवारी से बात करे, सवारी लड़ाई करते, बोलता है भाई कितना महंगा तुम बोल रही है। सिर्फ पेट्रोल नहीं, हर चीज़ ही महंगी कर रही है। गरीब बंदे का जीना इन्होंने आराम कर दिया है। हम हुकूमत से अपील करते हैं कि खुदारा गरीब आवाम पर रहम करें, गरीब आवाम का ख्याल रखें, गरीब लोगों को मारे नहीं। 500 रुपये डेढ़ी लेते, अभी 500 का पेट्रोल डाला है, किधर गुजारा हो रहा है। इससे पहले 31 अगस्त को पेट्रोल फी लीटर 14 रुपये 91 पैसे महंगा किया गया था, जिसके बाद इसकी कीमत 305 रुपये 36 पैसे हो गई थी। शहरियों का कहना है कि हुकूमत बार बार पेट्रोलियम बम गिराकर उनके लिए मुश्किलात का पहाड़ खड़ा कर रही है। महदूद वसाइल में ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी करें तो कैसे। डेविस कप के तहत इस्लामाबाद में पाकिस्तान और इंडोनेशिया के माबैन दिलचस्प टेनिस मुकाबलों का इनेकाद किया गया। 2 रोज तक जारी रहने वाले टेनिस के मुकाबलों में पाकिस्तान की नुमाइंदगी एसामुल हक, अकील खान, मोहम्मद शुएब और आबिद अली अकबर ने की। शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत ने मुकाबलों को 4 चांद लगा दिए। शायकीन मुल्की और गैर मुल्की स्टार्स को अपने दरमियान खेलते देखकर इंतहाई खुश दिखाई दिए। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं इस खसूसी रिपोर्ट में। पाकिस्तान भर में जराइम की बढ़ती हुई शरह से पूरा मुल्क परेशान है। आए रोज चोरी, डकैती और स्नैचिंग जैसे जराइम में इजाफा होता जा रहा है।
لیکن راولپنڈی میں گزشتہ 4 ماہ کے دوران ان جرائم میں کمی ریکارڈ ہوئی۔ پولیس کے اعداد و شمار کے مطابق رواں سال مئی سے اگست تک راولپنڈی اور گرد و نواح میں جرائم کی شرح میں 21 سے 60% تک کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ اس حوالے سے مکمل تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ضروری ہے نوجوانوں میں الیکشن سے متعلق آگاہی فراہم کرنے کے لیے الیکشن کمیشن کی جانب سے خصوصی اقدامات کیے۔ الیکشن کمیشن نے اس سلسلے میں ملک بھر کے طلباء و طالبات کے لیے 1600 سے زائد ورکشاپس کا اہتمام کیا۔ UNDP کے تعاون سے منعقدہ ورکشاپس میں انتخابی عمل اور الیکشن ایکٹ سے متعلق طلباء کو آگاہی دی گئی۔ ورکشاپس کی مکمل تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ نوجوانوں میں انتخابات سے متعلق آگاہی پیدا کرنے کے لیے الیکشن کمیشن کی جانب سے خصوصی اقدام۔ الیکشن کمیشن اور UNDP کے تعاون سے 23 ماہ میں طلباء و طالبات کے لیے انتخابی عمل اور انتخابی ایکٹ سے متعلق 1600 سے زائد آگاہی ورکشاپس ہوئیں۔ پنجاب میں 309، سندھ میں 390، وفاق میں 309، KPK میں 366، جبکہ بلوچستان میں 375 مختلف آگاہی سیشنز ہوئے۔ اسٹوڈنٹس ورکشاپس کے منعقد کرانے میں الیکشن کمیشن کا بنیادی مقصد ایک تو یہ ہے کہ نوجوان نسل میں الیکٹورل پروسیس، انتخابی جو امور ہے، لاز ہیں، ان کے بارے میں آگاہی پیدا ہو، بلکہ وہ اپنے قومی فریضے ووٹ کی اہمیت سے بھی بخوبی آگاہ ہو جائیں۔ ورکشاپس میں خواتین، اقلیتوں اور خواجہ سرا سمیت پسماندہ طبقات کے ووٹ کی اہمیت اور انتخابی عمل کا حصہ بننے سے متعلق خصوصی توجہ دلائی گئی۔ پاکستان میں بڑھتی ہوئی شہری آبادی سے خطرناک مسائل جنم لینے لگے۔ ملک میں فضلے کی شرح میں خطرناک حد تک اضافہ ہو گیا۔ ماہرین کے مطابق اگر بڑھتی ہوئی آبادی کو کنٹرول نہ کیا گیا تو یہ شرح دگنی ہو جائے گی۔ اس سلسلے میں اسلام آباد میں ویسٹ بزنس مینجمنٹ سیمینار کا انعقاد ہوا۔ شرکاء کے مطابق 26 لاکھ کی آبادی والے شہر اسلام آباد میں روزانہ 1500 ٹن سے زائد ٹھوس فضلہ پیدا ہوتا ہے۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بڑھتی ہوئی شہری آبادی وبال جان بن گئی۔ پاکستان میں ویسٹ کی پیداوار خطرناک حد تک پہنچ گئی۔ شہری آبادی کو کنٹرول نہ کیا گیا تو آئندہ 2 دہائیوں میں ٹھوس فضلہ کی مقدار 2 گنا ہونے کا خدشہ ہے۔ ماہرین نے اسلام آباد میں ہونے والی ویسٹ بزنس اینڈ مینجمنٹ کانفرنس میں خبردار کر دیا۔ پاکستان میں ویسٹ مینجمنٹ کا سیکٹر بہت ہی نگلیکٹڈ اور بہت ہی ٹریڈیشنل طریقے سے کام کر رہا ہے، یعنی کہ ہم کو کچرا اٹھانے کے بھی پیسے دیتے ہیں اور اس کا کچھ نہیں کرتے اور ڈمپ کر دیتے ہیں دریاؤں میں، پانی کی گزرگاہوں کے اوپر، اور جس طریقے سے ہم ماحول کو مزید نقصان پہنچا رہے ہیں۔ کانفرنس کا انعقاد قائد-اعظم یونیورسٹی کے شعبہ انوائرمنٹل سائنسز نے انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی اور پاکستان اکیڈمی آف انوائرمنٹل سائنسز کے اشتراک سے کیا۔ ماہرین کا کہنا تھا 26 لاکھ کی آبادی کے ساتھ اسلام آباد میں روزانہ 1535 ٹن ٹھوس فضلہ پیدا ہوتا ہے، جس کا کچھ حصہ ممکنہ طور پر دوبارہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس وقت پاکستان میں جو ویسٹ ہے وہ ایک بہت بڑا ایشو ہے، خاص طور پہ سالڈ ویسٹ، اور اس میں جو آرگینک ویسٹ ہے اگر آپ اس کو دیکھتے ہیں اس کی بہت اچھی یوٹیلائزیشن ہو سکتی ہے۔ اس میں ابھی بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں جو کہ اس سے کمپوسٹ بنا سکتے ہیں۔ اسی طرح ہمارے پاس بہت ساری انڈسٹریز سے ویسٹ آ رہا ہے جو کہ یوزفل پروڈکٹس میں یوز ہو سکتا ہے۔ ماہرین نے کہا کانفرنس ویسٹ مینجمنٹ کے انتظام کے طریقوں اور سٹیک ہولڈرز میں تعاون کو فروغ دے گی اور صاف اور صحت مند ماحول میں اپنا حصہ ڈالے گی۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں عالمی یوم جمہوریت منایا گیا۔ اس دن کو منانے کا مقصد غیر جمہوری طاقتوں کا راستہ روکنے اور جمہوریت کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے عوامی شعور اجاگر کرنا ہے۔ اس سلسلے میں ملک بھر میں سیاسی و سماجی جماعتوں اور تنظیموں کے زیر اہتمام تقریبات کا اہتمام کیا گیا، جن میں ملکی ترقی میں جمہوریت کے کردار اور اہمیت پر تفصیل سے روشنی ڈالی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس خصوصی رپورٹ میں۔ جمہوری اداروں کو مضبوط سے مضبوط تر بنانے کے لیے پاکستان سمیت دنیا بھر میں جمہوریت کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد شہریوں کو اپنی خواہشات کے آزادانہ اظہار اور آزادی سے جینے کے حق کو فروغ دینا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوترس نے اقوام عالم کے نام پیغام میں کہا، تمام حکومتوں سے درخواست کرتا ہوں کہ جمہوریت میں متحرک اور بامعنی شمولیت کا احترام کریں۔ جمہوریت کے فروغ کے لیے انتھک محنت کرنے والوں کو سلام پیش کرتا ہوں۔ یونان کے شہر ایتھنز کو جمہوریت کی جائے پیدائش مانا جاتا ہے، مگر مورخین کا کہنا ہے رومن تہذیب حقیقی معنوں میں ایک جمہوری تہذیب تھی جہاں عوامی حکمرانی تھی۔ برطانیہ اور فرانس کی جمہوریت تیسری دنیا کے ممالک پر غالب رہی۔ برطانیہ سے آزاد ہونے والے ممالک میں اکثریت میں جمہوری نظام ہے، کہیں بہتر تو کہیں کمزور جمہوریت ہے۔ پاکستان بھی ان ممالک میں شامل ہے جہاں جمہوری اقدار کو فروغ دینے اور مضبوط بنانے کی ضرورت ہے۔ یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے رضیہ خان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔